बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम ज़ीशान नूर है। आज 11 फरवरी 2025 दिन मंगल का हो गया है। तीन बहुत ही अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। एक तो सीनियर एंकर पर्सन हैं, ARY टीवी के ऊपर अपना शो करते हैं और बहुत ही प्रोमिनेंट शो है उनका। पाकिस्तान की बड़ी तादाद उनका शो देखती है। मेरे बहुत ही फेवरेट हैं जनाब काशिफ अब्बासी साहब। उन्हें 2 हफ्तों के लिए जबरी रुखसत के ऊपर भेज दिया गया है। यानी कि उन्हें ये कहा गया कि आप 2 हफ्ते के लिए छुट्टी करें और आपका प्रोग्राम जो है वो ऑन एयर नहीं किया जाएगा। अब इसके पीछे कहानी क्या है? क्या ऐसी वजह है कि जो मौजूदा हुकूमत को, ताकतवर लोगों को, पैमरा को या उनके टीवी मालकान को नागवार गुजरी, जिसके बाद उन्होंने ये तय किया कि जी 2 हफ्ते जो है वो काशिफ अब्बासी अपना शो नहीं करेंगे। कौन सा ऐसा शो था और उस शो के अंदर कौन सी ऐसी बात थी कि जिसकी वजह से उन्हें 2 हफ्तों के लिए जबरी रुखसत के ऊपर भेज दिया गया? उसकी तफसीलात जरा आपके सामने रखेंगे, वो शो भी आपको बताऊंगा और उसमें क्या बात हुई थी, क्या उसके पीछे कहानी थी, वो भी जरा आपके सामने रखेंगे। दूसरे नंबर के ऊपर नाजरीन, अडयाला से बहुत ही अहम खबरें सामने आई हैं। एक तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक बहुत ही अहम पैगाम कौम के सामने रखा है, वो भी जरा आपको बताएंगे। और दूसरा, इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि वो क़यादत जो बुज़दिल नजर आ रही है, वो क़यादत जो कंप्रोमाइज नजर आ रही है, या वो क़यादत जो मेरे बयानिए का यानी कि एंटी स्टैब्लिशमेंट बयानिए का बोझ नहीं उठा सकती, उसको अब फारग करने का वक्त आ गया है। और इमरान खान ने यह फैसला कर लिया है कि वो अपनी क़यादत, जो मरकजी क़यादत है, उसमें से कुछ लोगों को फारग करने जा रहे हैं। और इसके पीछे वजह क्या है, कौन सी बात ऐसी है कि जो इस बात पर मजबूर करती है बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को कि वो मरकजी क़यादत में से कुछ लोगों को फारिग करें? और ये कौन सी शख्सियात हैं, लीडरशिप में से कौन से लोग हैं जिन्हें वो फारिग करने जा रहे हैं? इसकी तफसील भी जरा आपके सामने रखेंगे। और तीसरे नंबर के ऊपर जो IMF का मिशन पाकिस्तान आ रहा है और मिशन किन चीज़ों का जायजा ले रहा है और अगला जो IMF का पैकेज पाकिस्तान को मिलेगा उसमें कौन से नए टैक्स होने जा रहे हैं, पाकिस्तानी कौम के ऊपर कौन से नए बोझ डालने जा रही है मौजूदा हुकूमत। तीसरी अहम जो है वो मौजू ये है, इसके ऊपर भी जरा कुछ तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं कि जो सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब को जबरी रुखसत के ऊपर भेजा गया, उनका शो 2 हफ्तों के लिए ऑफ एयर कर दिया गया, इसके पीछे क्या वजह थी? अब नाज़रीन मामला ये है कि बहुत सारे ऐसे एंकर पर्सन हैं कि जो इंडिपेंडेंट शो करते हैं, जो कंटेंट के ऊपर मौजूदा जो हॉट टॉपिक्स हैं उनके ऊपर शोज करते हैं। और काशिफ अब्बासी साहब चूंकि ARY टीवी के ऊपर सोमवार से लेके जुमेरात तक 4 दिन जो है वो 8 बजे शो करते थे और उनके शो का नाम है ऑफ द रिकॉर्ड और बहुत ही प्रोमिनेंट शो है। पूरे पाकिस्तान समेत दुनिया भर के अंदर जो पाकिस्तानी हैं वो उनका शो देखते हैं और उनके शो की एक अपनी रेटिंग है, एक अपनी क्लास है उनके शो की। और खसूसन जो वो शो के शुरू में तकरीबन कोई 6 से 7 मिनट का या 8 मिनट का एक तवील इंट्रो देते हैं, बड़ा कंप्रीहेंसिव किस्म का इंट्रो देते हैं। उसके अंदर वो बेसिकली तमाम चीजें जो है वो तहस नहस करके रख देते हैं और जो भी खामियां कोताहियां इस मौजूदा हुकूमत की होती हैं और जो भी गैर कानूनी चीजें हो रही होती हैं वो तमाम चीजों को वन बाई वन करके लोगों के सामने रखते हैं। और एक ऐसे ही इंट्रो की वजह से अब उनका शो जो है वो ऑफ एयर कर दिया गया है। 2 हफ्ते के लिए उन्हें कहा गया कि जी आप रुखसत पे जाएं, छुट्टियां एंजॉय करें और आप ये शो नहीं करेंगे। असल में नाज़रीन 6 फरवरी को काशिफ अब्बासी साहब ने अपने शो के अंदर जो है वो एक पतन नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि वो इलेक्शंस के मुतालिक जो है वो सर्वेस करती है और जो इलेक्शंस हैं उनके अंदर जो धांधली होती है उनको वन बाई वन तमाम चीज़ों को वो डिग आउट करने के बाद एक रिपोर्ट जारी करती है और वो रिपोर्ट मानी जाती है पाकिस्तान भर में, बल्कि दुनिया भर के अंदर वो रिपोर्ट मानी जाती है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका नाम पटन है, पटन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम है और सरवर बारी साहब इसको लीड करते हैं। और उन्होंने एक रिपोर्ट दी थी 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से, चूंकि 8 फरवरी को 1 साल मुकम्मल होने जा रहा था इलेक्शन को, तो उससे 2 दिन कबल 6 फरवरी के शो के अंदर काशिफ अब्बासी साहब ने कुछ ऐसी चीजें सामने रखी, कुछ ऐसे उन्होंने कंपैरेटिवली चीजें सामने रखी कि जिसने 8 फरवरी के इलेक्शन को मुकम्मल कंट्रोवर्शियल कर दिया था, चार्जशीट कर दिया था। और वो शो जो है उनका वो अब यूट्यूब के ऊपर नहीं पड़ा, यानी कि जो ARY टीवी का यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर वो शो इस वक्त एग्जिस्ट नहीं कर रहा, वो इंट्रो एग्जिस्ट नहीं कर रहा, बल्कि वो डिलीट कर दिया गया है। तो उस वजह से जो है वो उनके ऊपर प्रेशर आया, टीवी चैनल के ऊपर प्रेशर आया, टीवी चैनल इंतजामिया मालकान के ऊपर प्रेशर आया
تو انہوں نے 2 ہفتے کے لیے انہیں رخصت کے اوپر بھیج دیا ہے، اور اگلے 2 ہفتے جو ہے وہ ہم کاشف باسی صاحب کو نہیں سن سکیں گے۔ بہت ہی کمپیٹنٹ قسم کے اینکر پرسن ہیں، میں تو بہت انسپائر کرتا ہوں انہیں کافی سالوں سے، یعنی کہ جب کالج لائف میں تھے تب سے ہم سنتے آ رہے ہیں انہیں، تو ان کا شو جو ہے وہ آف ایئر کر دیا گیا ہے۔ اور یہ پہلی دفعہ ناظرین نہیں ہوا، اس سے قبل بھی میڈیا کے اوپر بڑے مشکل حالات آتے رہے۔ ARY ٹی وی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس میں آپ کو معلوم ہے کہ ارشد شریف کے اوپر بھی گرا تنگ کیا گیا تھا، انہیں مجبور کر کے ٹی وی چینل سے نکال دیا گیا تھا، یا پھر کیسے وہ پاکستان سے باہر جانے کے اوپر مجبور ہوئے، FIRs کا ایک نیا سلسلہ ان کے اوپر شروع ہو گیا، مجبور ہو کے وہ پاکستان سے باہر گئے، پھر کینیا کے اندر ان کی شہادت ہو گئی۔ اس کے علاوہ عدیل راجہ صاحب ہیں، سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر تھے ARY ٹی وی کے اندر، انہیں بھی نوکری سے نکال دیا گیا تھا۔ تو میڈیا کے حوالے سے یہ اس طرح کی چیزیں معمول کا حصہ ہیں، لیکن کاشف باسی صاحب کے حوالے سے یہ جو خبر سامنے آئی، یہ انتہائی افسوسناک ہے کہ انڈیپینڈنٹ جو جرنلزم کرتے ہیں لوگ، ان کے رستے میں جو ہے وہ روڑے اٹکانے کا سلسلہ جو ہے وہ اب بھی جاری ہے۔ ویسے تو آمریت کے دور میں یہ ہوتا تھا، جب میڈیا آزاد نہیں تھا اس وقت یہ چیزیں ہوتی تھیں، لیکن اب تو چونکہ 2025 ہے، دنیا کہاں کی کہاں جا رہی ہے، لیکن ہمارے ہاں جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا کے اوپر بڑے شوز کرنے والے جو اینکرز ہیں ان کے اوپر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ تو کاشف باسی صاحب کے حوالے سے یہ خبر سامنے آئی تھی کہ انہیں 2 ہفتے کے لیے جبری رخصت کے اوپر بھیج دیا گیا ہے۔ ایک تو یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ دوسرا ناظرین، عمران خان صاحب نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ان کی پارٹی قیادت کے اندر جو مرکزی لیڈرشپ ہے اس میں سے جو اب ان کے بیانیے کا وزن نہیں اٹھا سکے گا، یعنی کہ جو ان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو ہے، جو اس کو نہیں اٹھا سکے گا اس وزن کو، یا ان چیزوں کو وہ میڈیا کے اوپر آ کر بیان نہیں کر سکیں گے، مختلف ٹی وی ٹاک شوز کے اندر، مختلف پریس کانفرنس کے اندر، یا ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے جو عمران خان کا بیانیہ ہے، جو کلیئر وہ ایک لائن کے اوپر کھڑے ہیں، ایک پوزیشن انہوں نے لی ہوئی ہے، اگر اس کو وہ اون نہیں کریں گے، اس کا ذکر نہیں کریں گے، تو انہیں پارٹی سے فارغ کیا جائے گا۔ یہ عمران خان صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے، اور آنے والے چند دنوں کے اندر آپ کو بہت بڑے بڑے نام جو ہیں وہ پارٹی سے فارغ ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ خصوصاً جو ہے وہ کور کمیٹی جو پاکستان تحریک انصاف کی ہے، اس میں 70 کے قریب جو ہے وہ رکن ہیں کور کمیٹی کے، لیکن ان میں سے شاید ہی کوئی 25 کے قریب یا 20 کے قریب وہ لوگ ہوں گے جو عمران خان کے اس نیریٹو کو منون مانتے ہیں اور اس کے اوپر کام بھی کرتے ہیں۔ یعنی کہ جو ٹویٹ عمران خان کے اکاؤنٹ سے کیا جاتا ہے، بڑا ہی سخت ٹویٹ ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہے کہ اس میں عسکری اداروں کے متعلق بھی لکھا جاتا ہے، موجودہ جو ہمارے آرمی چیف صاحب ہیں ان کے متعلق بھی عمران خان اپنے پوائنٹ آف ویو سے لکھتے ہیں، تو اس کو ری ٹویٹ نہیں کیا جاتا، اس کو کو ٹویٹ نہیں کیا جاتا، اس کو شیئر نہیں کیا جاتا، اس کے اوپر کوئی رائے نہیں دی جاتی۔ کور کمیٹی کے میجورٹی ممبرز جو ہیں وہ اگنور کرتے ہیں اس کو، ہو سکتا ہے اس کا وہ وزن برداشت نہ کر سکتے ہوں، اس کی جو کانسیکوینسز ہیں وہ برداشت نہ کر سکتے ہوں، اس لیے وہ اس کو اون نہیں کرتے، اس کو ری پوسٹ نہیں کرتے، اس کے اوپر کچھ لکھتے نہیں ہیں۔ تو عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان تمام لوگوں کی لسٹ بنائی جائے اور آنے والے دنوں کے اندر ان کو کور کمیٹی سے فارغ کیا جائے گا۔ تو ناظرین، آنے والے کچھ دنوں میں آپ کو بہت بڑے بڑے نام جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں وہ جماعت سے، کور کمیٹی سے آپ کو فارغ ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ لیکن آج سے مراد کی گزشتہ کل جو بروز سموار عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پیغام سامنے آیا، وہ بہت اہم ہے۔ اس کے چیدہ چیدہ پوائنٹ ذرا آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ انہوں نے کیا باتیں کی ہیں۔ بڑا کھلم کھلا جو ہے وہ انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، ہمیشہ کی طرح جیسے وہ بہت ہی گرج برس کے اڈیالہ سے بات کرتے ہیں، اور وہ بات جو ہے وہ ان کی انسینسرڈ جو ہے وہ ان کے اکاؤنٹ سے، ٹویٹر اکاؤنٹ سے پوسٹ کی جاتی ہے۔ ویسے تو یہ چیزیں بھی سامنے آتی تھی کہ عمران خان سے جو لوگ ملنے جاتے ہیں، چاہے وکلا ہوں، چاہے پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، جو عمران بات کرتے ہیں وہ باہر آ کر ایز اٹ از نہیں بتائی جاتی، اس میں سے کچھ چیزیں کٹ کر لی جاتی ہیں، کچھ چیزیں ایڈ کر دی جاتی ہیں، لیکن ان کی فیملی ممبرز جو ہیں وہ وہی بات آ کر بتاتے ہیں، اور خصوصاً جو ان کے اکاؤنٹ سے پوسٹ کی جاتی ہے، ان کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ کی جاتی ہے، وہی ایکچوئل وہ بات ہوتی ہے جو عمران خان جیل سے کرتے ہیں۔ تو اب تمام لوگوں کی نظریں جو ہیں وہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کی طرف ہوتی ہیں کہ وہاں سے کیا پوسٹ کیا جا رہا ہے، اور اسی کے اوپر جو ہے وہ ہم صحافی لوگ بھی یقین کرتے ہیں کہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کی جاتی ہے، وہ اس کو اون کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ بات کی ہے۔ تو آج کا جو ان کا اڈیالہ سے پیغام سامنے آیا وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ ناظرین، میں ذرا آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا، اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ ابھی بھی جو 1 یا 1.5 سال قبل جب جیل گئے تھے اس وقت جو ان کا بیانیہ تھا، آج کے دن بھی وہی بیانیہ ہے ان کا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں وکلا اور میڈیا سے گفتگو،
8 फरवरी को मुल्क भर बशमूल पंजाब, सिंध और स्वाबी में होने वाले एहतजाजी मुजाहरे पर अवाम को खराज तहसीन पेश करता हूँ। इस नंगी फस्तायत के दौर में भी अवाम हर मरतबा मेरी काल पर खौफ के बुत तोड़कर निकलती है। इमरान खान साहब लिखते हैं कि जिससे साबित होता है कि ये कौम अब हर हाल में हकीकी आज़ादी की मुंतज़िर है। अर्दली हुकूमत अंदर से डरी हुई है। मुल्क भर में छापे मारे गए और लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। क्रिकेट का बहाना बनाकर हमें मीनारे पाकिस्तान जलसे की इजाजत नहीं दी गई। इससे साफ जाहिर होता है कि यह खोखली हुकूमत अंदर से किस कदर बौखला का शिकार है। मैंने आर्मी चीफ के नाम खत मुल्क की बेहतरी के लिए और नेक नियति से लिखा। ये मेरा मुल्क है और मुझे इसकी फिक्र है। मैं DGISPR को कहना चाहता हूं कि फौज की साख मुकम्मल तौर पर तबाह हो रही है। इसके आगे इमरान खान साहब ये लिखते हैं कि आप कहते तो हैं कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते, मगर बच्चा बच्चा वाकिफ है कि मुल्क का निज़ाम आर्मी चीफ ही चला रहा है। मुल्क पर मोहसिन नकवी जैसे टाउट्स मुसल्लत कर दिए गए हैं, जिसने कभी काउंसलर का इंतखाब भी नहीं लड़ा, मगर अब वो क्रिकेट से लेकर खारजी और दाखिली मामला तक हर चीज का करता धरता है। यानी कि उन्होंने ये कहा कि एस्टेब्लिशमेंट हमेशा कहती है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अब पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि पाकिस्तान का निज़ाम जो है वो आर्मी चीफ चला रहे हैं। और इसके साथ ही साथ उन्होंने मोहसिन नकवी जो मिनिस्टर इंटीरियर हैं उनको भी तनकीद का निशाना बनाया। इसके आगे वो लिखते हैं कि जी मुल्क में हर बार जबर और फसाइयत का बाजार गर्म रहता है। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए सुप्रीम कोर्ट की खुद मुख्तारी का जनाजा निकाल दिया गया। काजी फायद ईसा की जानबदार और बेशर्म तरीन जो चीफ जस्टिस थे, जिनका किरदार जस्टिस मुनीर से भी ज्यादा गनौना था। अब जस्टिस मुनीर जो है वो तारीख का हिस्सा है कि पाकिस्तान की अदलिया में उनका क्या किरदार था, तो उन्होंने जस्टिस काजी फायद ईसा को जस्टिस मुनीर से मिला दिया। और आगे वो लिखते हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के दौर के अंदर जमहूरियत के ऊपर शबखून मारा गया, इंसानी हकूक बुरी तरह पामाल हुए, मुल्क में कानून और इंसानी हकूक दोनों बुरी तरह पामाल हैं। इंतखाबात के नाम पर ढोंग रचाकर अवाम से इनका मैंडेट छीना गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और काजी फायद ईसा इस सब में एस्टेब्लिशमेंट के सोलतकार बने। इन दोनों चेहरों ने अपने ओहदों और अवाम से गद्दारी की। इन सब के नतीजे में जाली MNAs, जाली पार्लिमान, जाली वजीर आजम और जाली सदर का वजूद अमल में आया। काजी फायद ईसा का काम अब आईनी बेंच से लिया जा रहा है। यानी कि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि जो काम काजी फायद ईसा से लिया जा रहा था, अब जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक आईनी बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ है, वही काम अब इस आईनी बेंच से लिया जा रहा है। जजेस का यह फर्ज होता है कि दो तरफा मौकफ सुना जाए, मगर यहाँ एक ही तरफ का मौकफ सुनकर फैसले सुना दिए जाते हैं। इसके आगे उन्होंने मौजूदा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं याया अफरीदी साहब, उनके हवाले से उन्होंने कहा कि जस्टिस याया अफरीदी को खसूसी पैगाम देना चाहता हूँ कि जो मुल्क में इंसानी हकूक और कानून का हाल है, आपको इसके खिलाफ खड़े होकर तारीख में सुरखरू होना चाहिए और काजी जैसा शर्मनाक किरदार अदा नहीं करना चाहिए। इसके आगे फिर उन्होंने पीका एक्ट जो कुछ ही दिन कबल पार्लियामेंट और सेनेट से मंजूर हुआ, जो बेसिकली मीडिया, डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया और आज़ादी इजहार राय का गला घोंटने के लिए यह कानून पास किया गया। उसके हवाले से वो कहते हैं कि पीका के काले कानून के जरिए मीडिया और सोशल मीडिया का गला घोंट दिया गया है। इंटरनेट का जो हाल है वो सबके सामने है। मईशत को $1.7 बिलियन का नुकसान उठाना पड़ा। मुल्क में ब्रेन ड्रेन तेजी से जारी है। 17 लाख अफराद बैरूनी मुल्क मुंतकिल हो चुके हैं। माशी तबाही और बेरोजगारी से पूरी कौम परेशान है। फिर उन्होंने जो 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया था, उसके ऊपर भी वो कहते हैं कि जी हमने 9 मई और 26 नवंबर पर कमीशन का मुतालबा इसलिए किया था क्योंकि हमें मालूम था कि मुज़ाकरात सिर्फ एक ड्रामा है। 8 फरवरी पर कमीशन बनाना तो इनके बस की बात ही नहीं। अगर इनकी नीयत साफ होती तो 9 मई और 26 नवंबर पर कमीशन बनाकर दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया जाता, क्योंकि ये इंसानी हकूक से मुतल्लिक मामलात थे और फौरी तौर पर इन पर एक्शन लिया जा सकता था। मगर ऐसा नहीं किया गया। 26 नवंबर को एस्टेब्लिशमेंट ने गोलियां चलवाकर निहत्ती अवाम का कत्ल किया। यानी कि 26 नवंबर का जो इंसिडेंट था उसमें भी उन्होंने डायरेक्ट जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को चार्जशीट किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी मुल्क के सबसे बड़े मनी लॉन्डर्स को कौम पर मुसल्लत कर दिया गया है। 30 साल से खुफिया एजेंसियां हमें बता रही थी कि मुल्क को इन दो खानदानों ने किस तरह लूटा। सरे महल और मे फेयर फ्लैट्स की फाइलें इन्होंने हमें खुद दिखाई। नैब ने 1100 अरब रिकवर करने थे,
ہمارے دور میں 480 ارب روپے ریکور کیا گیا. پچھلے 17 سال میں صرف 80 سے 90 ارب روپیہ اکٹھے ہو سکے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ جی تقریباً کوئی 1100 ارب روپیہ جو ہے وہ نیب نے ریکور کرنا تھا, جو منی لانڈرنگ کی مد کے اندر یا باقی معاملات کے اندر کرپشن ہوئی تھی. لیکن 17 سالوں کے اندر 80 سے 90 ارب روپیہ ریکور ہوا, جبکہ ہمارے دور کے اندر یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے دور کے اندر 480 ارب روپیہ جو ہے وہ ریکور کیے گئے. آگے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی نیب ترامیم کر کے ان دو خاندانوں کے تمام مقدمات بند کر دیے گئے. مقصود چپڑاسی, مے فیئر, ون ہائیڈ پارک میں رشوت, اومنی گروپ سمیت تمام مقدمات بند کر دیے گئے ہیں. پھر انہوں نے اور بھی اس حوالے سے منی لانڈرنگ, کرپشن اور جو کیسز تھے نیب کے اندر, جو ریفرنسز تھے جو اب ختم کر دیے گئے ہیں, جس میں تمام وہ لوگ بری ہو گئے ہیں جن کے خلاف مقدمات ہوئے تھے, ان کا انہوں نے ذکر کیا. اس کے بعد آخر کے اوپر انہوں نے کہا جی جہاں جمہوریت ہوتی ہے ترقی وہیں ہوتی ہے. مشرقی اور مغربی جرمنی کی مثال سب کے سامنے ہے. مشرقی جرمنی میں آمریت اور مغربی جرمنی کے اندر جمہوریت تھی. 50 سال کے بعد سب نے دیکھا کہ مغربی جرمنی جمہوریت کی بنیاد پر کتنی ترقی کر گیا. سوویت یونین کی مثال بھی سب کے سامنے ہے, جو 1970 یعنی کہ 1970 کی دہائی میں تیزی سے ترقی کر رہا تھا, مگر 15-20 سال کے اندر وہاں آمرانہ رویوں اور ویگو ڈالوں کی طرز پر اغوا جیسی پالیسیوں کی وجہ سے وہی حالات بن گئے جو ہمارے ہیں, اور امریکہ سوویت یونین سے بہت آگے نکل گیا. یعنی کہ یہ ان کا ٹوٹل جو ہے وہ پیغام ہے, جس میں انہوں نے 4-5 پوائنٹس کو ٹچ کیا. 9 مئی 26 نومبر کو ٹچ کیا, 8 فروری کے انتخابات کو ٹچ کیا, پیک ایکٹ کو ٹچ کیا, سپریم کورٹ کو, عدلیہ کو, چیف جسٹس کے حوالے سے, سابق چیف جسٹس کے حوالے سے, الیکشن کی چوری کے حوالے سے, اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی ڈائریکٹ انہوں نے چارج شیٹ بھی کیا, انہیں پیغام بھی دیا اور ان سے گلے شکوے بھی کیے. تو یہ ایک بہت ہی اہم پیغام جو ہے وہ اڈیالہ سے عمران خان کا سامنے آیا, جو آپ کے سامنے رکھا ہے. لیکن اس میں خصوصاً جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں کے اندر پی ٹی آئی کی مرکزی لیڈرشپ سے بہت سارے لوگوں کو فارغ کر دیا جائے گا. تیسری جو سب سے اہم خبر ہے ناظرین, وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے اب جو نیا پیکج دینا ہے پاکستان کو, آئی ایم ایف نے نیا جو پروگرام ہونا ہے, اس سے پہلے آئی ایم ایف نے ایک مشن بھیج دیا پاکستان کے اندر, اور 6 فروری کو یہ مشن پاکستان کے اندر آ گیا ہے. اور یہ مشن جو ہے وہ مختلف وزارتوں کا دورہ کرے گا, مختلف محکموں کا دورہ کرے گا, مختلف اداروں کا دورہ کرے گا, اور وہاں پر کرپشن, بے ضابطگیاں, ان کا جائزہ لے گا. پھر پاکستان کے اندر رول آف لا کے حوالے سے جو چیزیں ہیں ان کو دیکھے گا, مانیٹر کرے گا. سپریم کورٹ, ہائی کورٹ کے اندر جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ججز کی تقرری ہے ان معاملات کو دیکھے گا. جوڈیشل کمیشن کے ممبران سے مل سکتا ہے, چیف جسٹس آف پاکستان یا فریدی سے مل سکتا ہے, اور ان سے ملنے کے بعد یہ مشن تمام تر چیزیں مرتب کر کے 14 یا 15 فروری تک یہ تمام تر چیزیں جمع کروائے گا. اس کے بعد پھر آئی ایم ایف یہ سوچے گی, یہ جائزہ لے گی کہ کیا ہم پاکستان کو قرض دے سکتے ہیں, نہیں دے سکتے, اور کن شرائط کے اوپر دے سکتے ہیں. کیونکہ گزشتہ 2-2.5-3 سالوں کے اندر جو پیکج پاکستان کی حکومت نے آئی ایم ایف سے لیے, ان میں قرضوں کی ایک بڑی, ٹیکسوں کی ایک بڑی بھرمار تھی. آپ کو معلوم ہے کہ بجلی کے بلوں سے لے کے جو سیلری پیشہ لوگ ہیں ان کی تنخواہوں کے اندر کٹ لگائے گئے, ایگریکلچر کے اوپر اور ہر طرح کی چیزوں کے اوپر جس طریقے سے ٹیکس لگائے گئے. اب یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید اس مشن کے کام مکمل کرنے کے بعد جو نیا پیکج آئی ایم ایف پاکستان کو دے گی اس میں بھی بڑے پیمانے کے اوپر ٹیکس جو ہیں وہ امپلیمنٹ کیے جائیں گے. 2 اس حوالے سے بہت ہی اہم رپورٹ سامنے آئی ہیں. ایک گیس کے بلوں کے حوالے سے کہ اس میں کتنا پیسہ پاکستان کی حکومت نے اکٹھا کیا اور نئے کیا ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, اور دوسرا جو ہے وہ تنخواہ دار جو طبقہ ہے, یعنی کہ گورنمنٹ امپلائیز جو ہیں, ان کی سیلری میں جو کٹ لگ کے ان کے اکاؤنٹ میں سیلری آتی ہے, تو ان ٹیکس کی بنیاد کے اوپر حکومت پاکستان نے کتنا پیسہ اکٹھا کیا. یہ 2 بڑی اہم رپورٹس جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں, ان کا تھوڑا سا مختصر احوال آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک رپورٹ ناظرین جو ایکسپریس ٹریبون کے ارشاد انصاری صاحب ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے یہ خبر رپورٹ کی ہے, اور اس کے مطابق تنخواہ یافتہ طبقے سے رواں مالی سال یعنی کہ یہ جو سال چل رہا ہے اس میں ٹیکسز کی مد میں 570 ارب بٹورنے کا امکان ہے. یعنی کہ تنخواہ دار طبقے کے اوپر مزید بھی ٹیکس امپلیمنٹ ہو سکتا ہے, اور حکومت کا یہ پلان ہے کہ 570 ارب روپے جو ہے وہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے ان سے ٹیکس لے کے پورا کیا جائے. حکومت رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں تنخواہ یافتہ طبقے سے 243 ارب ٹیکس لے چکی. اب تک جو 243 ارب روپے ٹیکس لیا جا چکا ہے, جو گزشتہ مالی سال کے اس عرصہ کی نسبت 300% اضافہ ہے. یعنی کہ ہر گزرتے سال کے ساتھ
टैक्स में मजीद इजाफा किया जा रहा है, तनख्वाहदार तबके की सैलरी से कट लगाकर हुकूमत जो है वो बजट इकट्ठा कर रही है। वो लिखते हैं कि जी माली साल 2019 और 20 में तनख्वाहदार जो तबका था उसका टैक्स सिर्फ 129 अरब रुपया था, लेकिन अब ये टैक्स बढ़ाकर 570 अरब रुपया इकट्ठा करने की तजवीज़ है, अमकान है। हो सकता है कि मजीद टैक्स भी तनख्वाहदार तबके के ऊपर लागू किया जाए। दूसरी जो खबर रिपोर्ट हुई वो दुनिया टीवी के रिपोर्टर हैं ज़ीशान यूसुफजई। उन्होंने ये खबर रिपोर्ट की है कि गुज़श्ता 2 साल के दौरान गैस की कीमतों में 200% से ज़ायद का इजाफा किया गया, यानी कि 2023 और 2024 के अंदर इन दोनों सालों में 200% जो है वो इजाफा किया गया है गैस की कीमतों के अंदर। 400 क्यूबिक मीटर गैस इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन के नर्क 1460 रुपए थे, जबकि वो बढ़ाकर 4200 रुपए कर दिए गए हैं। कमर्शियल सार्फिन जो हैं उनके नर्क जो है वो 1238 रुपए थे, वो बढ़ाकर 3900 रुपए कर दिए गए हैं। तो गुज़श्ता 2 सालों के अंदर जब से पीडीएम हुकूमत आई तो किस तरीके से टैक्सों की भरमार की गई, बिजली के बिलों के अंदर, गैस के बिलों के अंदर और बाकी रोजमर्रा की जो अशिया हैं उनके ऊपर जिस तरीके से टैक्स लगाया गया और बड़े पैमाने के ऊपर जो है वो टैक्स इकट्ठा किया गया और तनख्वाहदार तबके की तो चीखें निकलवा दी हैं। किसान अपनी जगह के ऊपर रो रहा है, छोटा कारोबारी तबका अपनी जगह के ऊपर रो रहा है, बड़ा जो तबका है कारोबारी वो अपनी जगह के ऊपर पिट रहा है। लेकिन हुकूमत जो है वो 26वीं आईनी तरमीम करने के पीछे लगी हुई है, तरमीम को पास करवाने के बाद फिर उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करने के अंदर लगी हुई है और प्रायोरिटीज़ ये हैं हुकूमत की, जबकि अवाम जो है वो मजीद दिन ब दिन जो है वो महंगाई के घड़े के अंदर गिरती चली जा रही है और नए टैक्सों की अंबार जो है वो अब दोबारा से शायद लगने जा रही है पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। तो इसकी पहले से ही तैयारी कर लेनी चाहिए। तो ये एक खबर जो है वो IMF के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट थी जो आपके सामने रखी। इन तमाम चीज़ों के ऊपर आप अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अब तक के लिए इतने पर मेज़बान ज़ीशान नूर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।